वेलकम टू द क्लास. अच्छा, हमने लास्ट टाइम जो चीज़ डिस्कस की थी और जो आपके जो क्वेश्चंस जो आपने लिखे थे वो क्वेश्चन ठीक थे. सिर्फ उसमें हमने ये करना था कि हमने उन क्वेश्चंस को इस तरह कन्वर्ट करना था जैसे हम किसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं. तो क्वेश्चंस ठीक थे, सिर्फ उसमें क्रिटिसिज्म जो था वो बहुत कम था और जो आपने ईमेल पे सेंड किए थे वो वाले फिर ठीक थे. अच्छा, जो आपने मुझे उस पर सेंड किए थे पेपर पे, उसमें एक क्वेश्चन था क्या हुकूमत अपोजिशन पार्टीज़ का रास्ता रोक पाएगी या नहीं. इस तरह के जो ये आते हैं कंट्रोवर्सी क्वेश्चंस और इसको हम डिस्कस करते हैं एक्टिव वर्ब्स के साथ. ये एक्टिव वर्ब एक्चुअली एक टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है जिसको हम एक्टिवली वर्ब्स को विगर्स, जैसे हमने लास्ट टाइम विगर्स को डिस्कस किया था, इसी में एक्टिव वर्ब्स आते हैं. एक्टिव वर्ब्स के जो कंटेंट होता है वो एक्चुअली हमारे पास किसी भी मार्केटिंग मीडिया मार्केटिंग के कंटेंट के साथ ऐड किया जाता है और वो ऐड इस तरह कुछ होता है कि इसमें जो कंटेंट आता है वो एसईओ बेस्ड होता है कि जिसमें हम एक्चुअली किसी को डायरेक्ट ब्लेम नहीं कर सकते. कॉपीराइट्स होते हैं. अगर आपका कोई कंटेंट है, अगर आपके नाम से वो चीज़ इशू हुई है तो उसमें आप अपने नाम से उस प्रोडक्ट के ऊपर आप कॉपीराइट ले लेते हैं. जैसे जो शायर होते हैं वो अपना नाम एज तखल्लुस यूज़ करते हैं या उसका एक्चुअली कॉपीराइट होता है. तखल्लुस उसका कॉपीराइट बन जाता है. तखल्लुस उसका कॉपीराइट और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन भी उसका कॉपीराइट की सर्विसेज में ही आता है जो हम एक्चुअली अपने बिजनेस के साथ यूटिलाइज करते हैं. आप करते कैसे हैं? स्टोरीज. हमें स्टोरी टेलिंग के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको देखना होता है और उनको नज़रअंदाज किए बिना हम अपनी स्टोरीज़ को क्रिएट करते हैं. अब हमारी जो स्टोरीज़ हैं वो क्रिएट कैसे होती हैं? हम क्या करते हैं, हम मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर नॉट इवन क्रिएटिंग द स्टोरीज बट वी क्रिएट सम काइंड ऑफ mesmerizing stuff जिससे लोग इम्प्रेस हो जाते हैं. इट इज़ लाइक द वे दैट यू आर गोइंग टू एक्सप्लेन टूवर्ड्स द पीपल कि वो क्या करना चाहते हैं या क्या नहीं. तो होता क्या है या कैसे होता है? लेट्स हैव अ लुक कि स्टोरी टेलिंग में कंट्रोवर्सी हमेशा आती है. इट्स जस्ट लाइक मर्डर इन बिग बेंगलोर. अब स्टोरी क्या बनेगी? हम सपोज सीधा सीधा भी अगर मर्डर हुआ होगा तो वी आर गोइंग टू टेल द स्टोरी दैट द पीपल इज गोइंग टू मेक इंटरेस्ट इन दैट वन. जैसे मिस्ट्री था, TRY, mystery murder of Hassan Shehbaz Sundari. ये मर्डर कैसे हुआ था? It was a story that tells us about in 1988. जो इसको मिस्टी मर्डर कहते हैं. मिस्टी मर्डर का मतलब होता है जिसमें एक तो मिस्टीरियस होता है. मिस्टीरियस इज समथिंग एल्स. इज मिस्टी मर्डर जो लोगों ने देखा भी लेकिन कोई बोल नहीं पाया कि क्या हुआ था या किसने किया था. इसको आप दहशत भी कह सकते हो, इसको आप डर भी कह सकते हो, इसको आप कुछ भी इसके साथ अटैच कर सकते हो. अगर मर्डर काफ़ी ज़्यादा लोगों के सामने और उसका कोई गवाह ना मिले तो इट मीन्स कि दीज और थिंग्स आर मिस्टी. मिस्टी वो चीज़ होती है जिसमें आपको अगले का खौफ होता है, जिसके आपकी अपनी जान चली जाएगी या अगले से आप किसी हद तक डरते हो कि आप उसको कि वो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करेगा. किसी भी पॉइंट को लेके वो आपको कॉम्प्रोमाइज़ कर सकता है या किसी भी जगह पे जाके वो आपको अटैच कर सकता है या कुछ भी ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है. अब कंसर्न क्या आता है कि हाउ यू गोना डू थिंग्स विद द मिस्टीरियस पार्ट. अब पॉइंट क्या आता है? पॉइंट ये होता है कि हम स्टोरी क्या बता रहे हैं. व्हाट स्टोरी वी आर गोइंग टू टेल. हम उस हिसाब से जो अपनी मार्केट ऑडियंस होती है, इसको मार्केट ऑडियंस कहते हैं, ये सेट करते हैं. खैर मार्केट ऑडियंस सेट करने के बाद वी नीड पीपल
to spread spread the words. It's just like ہم کسی کو اگر اپنی کوئی چیز بتاتے ہیں جان بوجھ کے سپوز کرتے ہیں کہ میں کسی کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم گوئنگ ٹو بائی اے لیمبورگینی اور یا اس کو جیلس کروانے کے لیے کوئی چیز کر رہا ہوں تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آئی ایم ریئلی گونا بائی اے لیمبورگینی. اٹس جسٹ لائک اے ورڈ کہ میں اگلے کو صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بھائی میک ہم اور ہر جیلس ٹو آن سم تھنگ. تو اس میں جو ہمارے پاس جو اسٹوری ٹیلنگ ہوتی ہے ٹائم پلیس کریکٹر کانفلکٹ اینڈ ریزولوشن یہ میٹر کرتی ہے. اب اس میں conflict کیا آتا ہے there are a lot of people that who are not going to agree with the story that you are going to tell about the person. It's just like India is calling Atif Aslam back towards India. ٹویٹر پہ کچھ ٹائم پہلے یہ بہت ہیوج ایک کانسیپٹ بنا رہا تھا. That was a part of the Atif Aslam mysterious thing that وہ call back عاطف اسلم بہت سی چیزوں نے we want عاطف اسلم بیک اس طرح کے ہیش ٹیگس کو اپلوڈ کیا تھا اینڈ پاکستان میں وہ ٹریننگ کا تھا. show more I guess still عاطف اسلم کا ادھر ہی ہوگا پی ایس ایل ڈیلے جسٹس سلطان کیپٹن. اب جو ایکچولی میں کانٹینٹ دکھا رہا ہوں وہ ایکچولی کانٹینٹ یہ ہوتا ہے کہ جس میں ہم لوگ کسی نہ کسی چیز کو ایڈ اپ کرتے ہیں. اب یہ تھاؤزنڈز میں آ رہے ہیں ہیپی برتھ ڈے ٹرین جسٹس فور سلطان راشد سعودیہ. ویٹ اے سیکنڈ بیک اے ٹی آئی ایف عاطف اسلم. پچھلے دنوں یہ بہت بڑا ایک یہ ٹویٹ رہا ہے یہ برنگ بیک عاطف اسلم کا. دس واز اے ٹرینڈ کریٹڈ ان انڈیا بٹ اس کو سب سے زیادہ ہائپ کہاں سے ملی؟ پاکستان سے. اب یہ کانٹینٹ کیا ہے؟ These beautiful smiles by Arjit and Atif are legend because these guys are so humble and mature. They never feel jealousy for other singers, superstar and music industry. اب کنسرن کیا تھا؟ یہ کپل ایک لڑکا ہے جس نے جو پروموٹ کرتا ہے ایکچولی ارجیت کو یا عاطف کو. تو اب انہوں نے یہ ایک پوری چین چلائی تھی عاطف اسلم کے لیے کہ عاطف اسلم ان کو انڈیا میں واپس چاہیے کیونکہ عاطف اسلم نے آ کے بائک آؤٹ کیا. سو دے میڈ اے اسٹوری اباؤٹ عاطف اسلم دیٹ دے نیڈ ہم بیک لائک ارجیت سنگھ ان 2015 بٹ یہ کسی اور کی آئی ڈی تھی. That is the one song of a lifetime Jeena by Atif Aslam. So much love and purity love you and always. اب اس میں جو کنسرن آ رہا ہوتا ہے یا جو ورڈس یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں ہم اسٹوری ٹیلنگ. اینڈ the other thing is the SEO search engine optimized copywriting. انہوں نے ایک ہیش ٹیگ یوٹیلائز کیا اس کو ایک اسٹوری میں کنورٹ کر دیا. اب اٹس ناٹ the story of Atif Aslam but yes they are creating out the story. Like proud moment UK High Commissioners pick Atif Aslam's Tajdar-e Haram on Twitter. اب یہ وہ کنسرنس ہوتے ہیں لوگوں کے جو کریٹ کیے جاتے ہیں through the words, through the things that they need to find, that they need to get and that they need to have in their life. اب ہم اس کو ویب سائٹس پہ بھی کرتے ہیں. ویب سائٹس پہ جیسے اگر میں if I'm going to let you know about the Nextskill ویب سائٹ تو اس پہ جو کانٹینٹ لکھا جاتا ہے وہ Nextskill کے اندر جتنا بھی کانٹینٹ آتا ہے وہ اس کا پارٹ بنتا ہے. اس کو کہتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر سرچ انجن آپٹیمائز کسی کانٹینٹ کو لے کے آنا ود ہیلپ آف اے اسٹوری. اسٹوری میں لیٹس میک اے اسٹوری اباؤٹ سم تھنگ دیٹ belongs to kind of murder. So if we are going to deal in some kind of murder, big house. Murder in a big house.
Big house. اب اسٹوری ہم اس طرح اسٹارٹ کرتے ہیں. اٹس ناٹ گوئنگ ٹو سے دیٹ ونس اپون اے ٹائم دیر واز اے ہوم اینڈ وی آر گوئنگ نہیں, اس طرح نہیں. اس کو آپ اسٹارٹ کرو گے ایٹ نائٹ. وائف wake up and saw a man standing in the kitchen in the kitchen in a kitchen in the kitchen with a knife. Full stop. اب اتنی سی اسٹوری ٹیگ لائن اب سب کو یہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ جو بندہ چھری لے کے کھڑا تھا اسی نے مرڈر کیا. نہیں. اب اس کو کنورٹ کیسے کرنا ہے اسٹوری میں؟ اٹس جسٹ گوئنگ ٹو لائک اسٹوری ٹیلنگ. There is a big house near Chinar Bagh. A military high commission led to live over there for a few days. اس کے بعد few days پھر ہم گھر کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں گے. House is located near graveyard of the Chinar Bagh where there are many stories of kidnapping, murder, and something like kidnapping and murder دو چیزیں کر دیتے ہیں, not third thing, and murder. The Julia wife asked her husband Mike about all these stories that she heard. Inconvenience. اچھا اسٹوری ہے دی اسٹوری شی ہرڈ. اب کنسرن کیا آتا ہے؟ بیوی نے پوچھا ہسبینڈ سے کہ یہ اسٹوریز کیا ہیں. Mike replied, nah, these are just the stories people make to afraid of. Now the thing is, people make afraid of. Now the thing is, یہ اسٹوریاں اگر صرف لوگوں کو محض ڈرانے کے لیے بنائی گئی تھیں تو ان اسٹوریز کے پیچھے کیا کنسرن تھا؟ سو وی نیڈ سم کائنڈ آف ہسٹری ڈیٹیلس. جیسے کوئی مووی اسٹارٹ ہوتی ہے تو مووی کے اندر ایکچولی یہ اسٹوری ٹیلنگ کے جو ایلیمنٹ ہوتے ہیں, اب اس میں کانفلکٹ کیا آتا ہے؟ جیسے مائک نے کانفلکٹ کیا, آواز اس وجہ سے کٹ رہی ہے کیونکہ ایک دم نا انٹرنیٹ ہل جاتا ہے. اچھا, اب ہسٹری کی ڈیٹیلس وغیرہ ریکوائرڈ ہوں گی. ڈیٹیلس جو بنگلو کے وہاں پہ جو لوگ آئے تھے یا انہوں نے جو مرڈر کیا تھا, اب وہ ڈیٹیلس میں جو مرڈرز وغیرہ ہوتے ہیں
उसकी डिटेल्स वगैरह सारे पूछना स्टार्ट होते हैं. जस्ट लाइक स्टोरी. अब ये स्टोरी कैसे है? इट्स जस्ट लाइक मैं आपको एक यू आर डियर मर्डर इन बेंगलोर. ये बहुत मशहूर हुई थी स्टोरी इन पाकिस्तान. द मर्डर इन द बेंगलोर. इसमें पाकिस्तान पाकिस्तान ये एक सबसे ज़्यादा मशहूर स्टोरी एक हुई थी. अभी ऊपर नीचे दाएं बाएं ये एक स्टोरी आई थी. अब इस स्टोरी को अगर हम स्टडी करते हैं तो स्टोरी टेलिंग के अंदर देखें इन्होंने कैसे क्या चीज़ लिखी है. द पुलिस वर क्विक टू अरेस्ट अ सस्पेक्ट हु वाज alleged murder an elderly couple at their Bangalore and Defense Housing Society DHA on Thursday. अब इसने कहीं से नहीं ये स्टार्ट किया. Once upon a time, the murder was happened. According to police, the suspect, who was identified only his name as Nawaz, was a former domestic worker of the man and his wife who were killed with a knife at their bungalow located in DHA Phase 6. Khaibane Berkey, the murder weapon, had been found at home, said police. अब यहाँ पे उन्होंने जो टेंस होता है उसका इंटीग्रेशन की है जिसको हम कहते हैं पैसिव वॉइस. The victim was 85-year-old Javed and his wife was 80 years old Salma, the police said. Again, passive voice. अब कंसर्न क्या था? पैसिव वॉइस के अंदर चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई थी. अब चीज़ें जब चेंज हो रही होती हैं तो अब जैसे वैसे 80-85 साल बच्चों को कत्ल करने की ज़रूरत क्या थी? वो तो वैसे लड़के पे. अच्छा खैर. A male nurse, Farooq, हैं? अच्छा, who would take care of the elderly couple was critically injured by the suspect. अच्छा, अब जो मेल नर्स फारूक है, मतलब जो वहाँ पे नर्स का जो काम कर रहा था, मतलब वो एक ही बात हो गई. तो अब वो फारूक अगर मेल नर्स है तो उसको उसकी इंजरी जो है इट डजंट मीन कि वो अगर इंजर हुआ तो उसने कोई काम नहीं किया होगा. मे बी उसने कोई कारस्तानी डाली हो. तो अब पॉइंट ऑफ व्यू कहने का ये है कि पॉसिबिलिटी किसी भी चीज़ की हो सकती है. वी कांट इवन हम किसी भी चीज़ को ना नज़रअंदाज नहीं कर सकते इस सेंस में कि मे बी उसने ये काम ना किया हो. बट द थिंग इज़ मे बी उसी ने ही किया हो. तो जो भी मेल नर्स जैसे था, अब उसको भी एज अ सस्पेक्ट अगर हम बनाते हैं तो वो उसके मर्डर के अंदर भी इंक्लूड हो सकता है. खैर, ये तो स्टोरी टेलिंग है. हम जैसे मर्जी उस स्टोरी को आगे से आगे या जिस तरह मर्जी ले जाए. इसके अंदर जो मोर इम्पोर्टेंट पार्ट है डोर्स में, जो हम बिल्ड क्यूरियोसिटी, हम लोगों के लिए क्यूरियोसिटी जो बिल्ड करते हैं वो, और सरप्राइज. These two things are the most important thing that we need to add and change in the comparative. जो हम सीखते हैं इसमें वो होता है कि आपका मिशन क्या था, आपने क्या नॉलेज उससे प्रॉपरली शेयर किया, और क्या वो जो नॉलेज है वो नॉलेज क्या था. वो नॉलेज क्या था और वो जो नॉलेज शेयर किया गया था क्या उसने अपनी वैल्यू प्रॉपरली डिलीवर की या नहीं की. अगर की तो जो एसईओ की जितनी क्वालिटी कंटेंट है वो क्या है और उसकी कितनी वर्थ है या उसकी कितनी वैल्यू है. अब उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वर्थ क्या है और उसके ऊपर क्या क्या चीज़ें ऐड अप होनी है, वो सारी चीज़ें उसमें आ जाएंगी.
اچھا اب اس کو سرچ کیسے کیا جاتا ہے, ڈیلیور ویلیوز کہاں سے دی جاتی ہیں, دیٹس دا کنسرن. کال فار ایکشنز, اب ہم جو اس میں ایکشنز کو کال کرتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو آرٹیکلس ہیں اس میں کریوسٹی ہے, اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ پہلے سے ایڈ اپ نہ ہوئی ہوں. اب وہ کریوسٹی کیسے کریٹ ہوتی ہے, لیٹ می شو یو این آرٹیکل اوور دا ٹویٹر. کیا تھا this one. اب اس میں یو کے گورنمنٹ نے کچھ لوگوں کو جو ریلیف دیا تھا, وہ ریلیف کیا تھا, کیوں دیا تھا, اس کے پیچھے مقصد کیا تھا, اور اس مقصد سے انہوں نے کیا لینا تھا, کیا حاصل کرنا تھا. اب یہ تھا کمپلیٹ ایک اوور ویو ان کا. 4.6 billion pound in new lockdown grant to support businesses and to protect jobs. 9,000 pounds جو ہے وہ چانسلر نے اناؤنس کیا تھا پہلے, اور باقی ساری چیزوں کو یہ ساتھ ساتھ ایڈ اپ کرتے گئے اور ان کو نکالتے گئے. اب کنسرن کیا تھا کہ جب انہوں نے چیزیں ایڈ اپ کی اور انہیں نکالی تھیں, اس میں جو چیز اناؤنس کی جا رہی تھی بائی دا چانسلر, وہ چیزیں یہ تھی 1.1 بلین فردر انہوں نے اس کے اندر ایڈ اپ کی. تو ہر منتھ جو ہے وہ 3,000 پاؤنڈس کا جو ڈیٹا ہے, 3,000 پاؤنڈس تک کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ اس میں سے نکالی جا رہی تھی اور وہ اس کو سینڈ کی جا رہی تھی. 3,000 پاؤنڈس تک کی انویسٹمنٹ. اب 3,000 پاؤنڈ کی جو انویسٹمنٹ ہے اور جو باقی ساری چیزیں ہیں وہ اس آرٹیکل کا پارٹ بنتے ہیں. یہ آرٹیکلس ہم اس طرح لکھتے ہیں. اب ہم نے کرنا کیا ہے, اب ہم سٹوری ٹیلنگ والی سائٹ پہ آنے لگے ہیں. سٹوری ٹیلنگ, ایس سی او, کاپی رائٹ, یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. کاپی رائٹس, we are going to make a story, یعنی کہ اب آپ ایک سٹوری بنائیں گی, اور وہ سٹوری کیا ہوگی, it's going to be like women. سٹوری ہوگی وومن کے بارے میں کہ ایک عورت کیا ہے, کیا کیا کر سکتی ہے, اور اس کا معاشرے میں مقام کیا ہے. اور زمانہ اس کو کیسے دیکھتا ہے, اور زمانہ اس کو کیسے دیکھتا ہے. یہ ایک سٹوری ٹیلنگ میں آئے گا جو کہ ہم بیان کریں گے یہ سب پوائنٹس, جس میں آپ بے شک اس کو اردو میں لکھ سکتے ہیں, انگلش میں یا کسی بھی لینگویج میں. اس کو پھر ہم نے پبلش کہاں کرنا ہے, میں آپ کو اس کے ساتھ پبلش کرائٹیریا بتاتا ہوں. اس کو ہم کریں گے آن لائن پبلشر پہ, یہ ہم ان کو آرٹیکلس وغیرہ سینڈ کریں گے پر کاسٹ کے حساب سے. یہ ہمارے جو آرٹیکلس ہیں یہ پبلش کرتے ہیں. اس پہ ہم پہلے رجسٹرڈ کریں گے, پھر جو بھی چیز ہم یہاں پہ ایڈ کریں گے یا پیسٹ کریں گے تو آپ کے آرٹیکلس یہاں پہ نظر آئیں گے with a different content and with a different writing of the stuff. تو یہ ایک چیز ہے جو ہم نے آج لکھنی ہے.
تو یہ اب آپ لکھنا اسٹارٹ کریں اینڈ ڈو لیٹ می نو. اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں.